بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تاریخ 4 سپٹمبر 2020، جماعت دہم، مضمون اردو، موضوع غزل کے چند اشعار کی تشریح۔ غزل از مرزا اسد اللہ خان غالب۔ پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کے سامنے مرزا اسد اللہ خان غالب کی غزل کی چند اشعار پڑھوں گا اور ان کی تشریح آپ کو سمجھانے کی بھرپور کوشش کروں گا۔ امید ہے کہ آپ اس کلپ کو غور سے سنیں گے۔ پہلا اشعار ہے: نہ سنو گر برا کہے کوئی، نہ سنو گر برا کہے کوئی، نہ کہو گر برا کرے کوئی۔ روک لو گر غلط چلے کوئی، روک لو گر غلط چلے کوئی، بخش دو گر خطا کرے کوئی۔ کیا خضر نے سکندر سے، اب کسے رہنما کرے کوئی۔ اب دوسری غزل کا ایک شعر ہے، آپ کے سامنے میں پڑھوں گا۔ کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ یہ چند اشعار میں نے آپ کے سامنے پڑھے۔ اب ہم نے پہلے شعر پڑھا، اس کی تشریح میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ نہ سنو گر برا کہے کوئی، نہ کہو گر برا کرے کوئی۔ مرزا اسد اللہ خان غالب اس شعر میں فرماتے ہیں کہ اگر تمہیں کوئی برا کہے تو آپ خاموش رہو، اور اگر تمہارے ساتھ کوئی برا سلوک کرے تو اس کا کسی کو نہ بتاؤ، یعنی برائی کا جواب برائی سے مت دو۔ ہمیشہ صبر کا دامن پکڑو، یہ اچھے انسان کی پہچان ہے۔ میں اور ایک بار ریپیٹ کروں گا، دوبارہ دہراؤں گا۔ مرزا اسد اللہ خان غالب اس شعر میں فرماتے ہیں، غزل کی اس شعر میں فرماتے ہیں، اگر کوئی انسان تمہارے ساتھ برا کہے، تمہیں کوئی برا کہے، برا بلا کہے تمہیں کوئی، آپ خاموش رہی۔ اگر تمہارے ساتھ کوئی برا سلوک کرے تو اس کا کسی کو مت بتاؤ۔ کسی نے آپ کے ساتھ کوئی برا سلوک کیا ہوگا تو آپ اپنے دل میں ہی اس بات کو رکھو، یعنی برائی کا جواب برائی سے مت دو، ہمیشہ صبر کا دامن پکڑو، یہ اچھے انسان کی پہچان ہے۔ اچھے انسان جو ہوتے ہیں ان میں یہ جو ہوتی ہے یہ خصوصیات، یعنی ان کی پہچان ہوتی ہے، یہ اچھے انسانوں کی یہ پہچان ہوتی ہے۔ اب میں آپ کے سامنے دوسرا شعر پڑھوں گا۔ روک لو گر غلط چلے کوئی، بخش دو گر خطا کرے کوئی۔ یہ شعر مرزا اسد اللہ خان غالب کی ایک غزل سے لیا گیا ہے۔ اس میں مرزا اسد اللہ خان غالب فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص غلط راہ اختیار کرے، کوئی شخص غلط راستے پر چلے تو اسے اس فعل یعنی کام سے باز رکھنا چاہیے، اسے روک لو، اس
शख्स को वो गलत काम करने से रोको, और अगर कोई शख्स कसूर या गुनाह करे, कोई गलती करे कोई शख्स, तो इस शख्स को माफ करना चाहिए। यानी अगर हम शरीयत, इस्लाम, दीन की तरफ, दीन हमें क्या बताता है, तो माफ करना बड़ा अजर है। अगर कोई गलती करता है, कोई खता करता है, उसे माफ कर लो। तो इसके बाद और एक शेर मैं आपके सामने पढ़ूंगा। क्या किया खजर ने सिकंदर से, अब किसे रहनुमा करे कोई। इस शेर में सन्नत तलमिया का बयान हुआ है कि सिकंदर जुल्करनैन हजरत खजर की रहनुमाई में आब हयात लाने गया था। गौर से सुनिए, वहां पहुंचकर देखा जिन्होंने आब हयात पी लिया था, उन्हें अगरचि जिंदगी मिली थी, मगर ज़ैफ की वजह से मर्दों से भी बदतर थे। ये देखकर सिकंदर खाली हाथ ही वापस लौटे। यानी कोई चीज जब तकदीर में न हो तो हजरत खजर की रहनुमाई भी लाहासिल है। तो इसके अलावा अब मैं और एक शायर यानी मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब की दूसरी गज़ल जो है उसका एक शेर मैं आपके सामने पढ़ूंगा। तो काबा किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। गज़ल की इस शेर में मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब फरमाते हैं, लेकिन अपने आप पर तनज़ करते हैं या तनज़ करते हुए फरमाते हैं कि तुमने अपनी पूरी जिंदगी, यानी अपने आप से कहता है, गालिब अपने आप से कहता है कि तुमने अपनी पूरी जिंदगी शराब नोशी और लज्जत पसंदी में गुजारी, अब किस मुंह से काबा जाओगे, क्या तुम्हें शर्म व हया नहीं है। देखो इस शेर में बच्चों गालिब अपने आप से मुखातिब होकर यानी अपने आप पे तनज़ करते हुए फरमाते हैं कि पूरी जिंदगी जो आपने गुजारी, जिंदगी का बेशतर हिस्सा, बेशतर वक्त आपने गुजारा, तो वो शराब नोशी और लज्जत पसंदी में गुजारा। अब आखिर पर आप जा रहे हैं खाना काबा की जियारत करने के लिए, हज करने के लिए, लेकिन तुम्हें तो शर्म आनी चाहिए। किस मुंह से वहां पे जाओगे, क्या तुम्हें शर्म नहीं है, तुम्हें हया नहीं है। तो ये हमारे लिए भी एक नसीहत है। आमतौर पर प्यारे बच्चों यहां पे लोग क्या करते हैं, पूरी जिंदगी ऐश वशरत में, शराब नोशी में, लज्जत पसंदी में जिंदगी गुजारते हैं और आखिर पर वो काबा की जियारत करने के लिए जाते हैं। उनको ये बात याद नहीं होती है कि हमने अपनी जिंदगी में कौन कौन से गुनाह, किन किन लोगों का हमने हक खाया है, और उस हक को वो भूल चुके हैं। अब आखिर पर वो खाना काबा की जियारत के लिए जाते हैं। ये हमारे लिए भी नसीहत है कि हमें पूरी जिंदगी किस तरीके से गुजारनी चाहिए। प्यारे बच्चों हमें आज से ही आपको अपनी जिंदगी जो है कैसे गुजारनी है ये हमें
اپنا دین، مذہب اسلام، ہمیں سب کچھ، ہر کوئی دھرم، چاہے کوئی بھی دھرم ہو، کوئی بھی مذہب ہو، ہمیشہ مذہب چاہے کوئی بھی ہو غلط راستے پر چلنے کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ باقی وسلام۔